अस्सलाम वालेकुम। आज की ये वीडियो जो है या वदूदु या ज़ल अर्शिल मजीद की वो ख़ास वीडियो है कि जिसकी मदद से बीवियां जो है वो अपने खामंद को अपनी तरफ मतवज्जे कर सकती हैं, अपनी मोहब्बत में पागल कर सकती हैं। और वो औरतें, वो बीवियां जो खामंद की मोहब्बत पाने के लिए हर तरह का अमल कर चुकी हैं और हर तरह की मेहनत कर चुकी हैं और नाकाम हो चुकी हैं, तो इस वीडियो में वो वजह भी बताई जाएगी, वो तरीका भी बताया जाएगा कि जिसकी मदद से खामंद को आप अपनी तरफ कर सकते हैं। ये अमल चीनी या काली मिर्च की मदद से होता है। इसका सारा तरीक़ेकार आपको बताया जाएगा। इस अमल की खासियत ये है कि इसका ताल्लुक़ जो है वो रूहानी मखलूक के साथ है, तो इसीलिए इसका ख़ास तरीक़ेकार आपको बताया जाएगा। अब होता ये है कि और अक्सर देखा भी गया है कि शुरू में मियाँ बीवी में बहुत मोहब्बत होती है। जैसे जैसे वक्त गुज़रता है बच्चे भी हो जाते हैं और ये देखा गया है कि खामंद बीवी से दूर हो जाता है, और कुछ खामंद तो ऐसे होते हैं जो बच्चों से भी दूर हो जाते हैं और उनके ताल्लुकात या उनके मामलात घर से ज़्यादा बाहर चल रहे होते हैं। घर पे ना वो तवज्जो देते हैं, ना अपनी जिम्मेदारी को संभालते हैं और ना वो पैसे देते हैं। ये सब कुछ उनका घर की बजाय बाहर की तरफ जा रहा होता है। तो याद रखें, अगर कोई खामंद इस तरह से कर रहा है तो उसे ज़िंदगी भर कभी भी सुकून नहीं मिलेगा, क्योंकि ये ना तो कानून कुदरत है और ना कानून फितरत है कि आप अपने साथ अटैच लोगों पर जुल्म करें और आपको खुशियां मिलें। ऐसा नहीं हो सकता। सबसे बड़ी दौलत सुकून होती है, वो उसकी ज़िंदगी से उठा लिया जाता है जो शख्स अपने घर वालों पर जुल्म करता है। ये तो चलो खामन तो गलती कर रहा है। अब दूसरी तरफ होता ये है कि बीवी साहिबा जो हैं वो क्या करती हैं कि इस हालत में जब यहाँ पर खामंद गलत है तो वो भी क्या करते हैं, वो गुस्से का इजहार करती हैं। अगर खामंद आ भी जाए तो उसके साथ उनका रूड बिहेवियर होता है, उनके साथ उनकी लड़ाई होती है और उन पर तवज्जो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। यानी कि एक्शन का रिएक्शन हो रहा है। अगर चलो खामंद गलत है तो बीवी तो सही होने का सबूत दे। बीवी भी क्या कर रही है, वो वहाँ पर वो वहाँ पर खामंद को तकलीफ पहुँचाने की कोशिश कर रही हैं। बच्चों के सामने जो है ना वो लड़ाई झगड़े कर रहे हैं, अपने रिश्तेदारों में बता रही हैं कि मेरा खामंद ऐसा है, मेरा खामंद वैसा है। तो ये मामलात बजाय हल होने के खराबी की तरफ जा रहे हैं। तो यहाँ पर बीवी को चाहिए कि पहले से ज़्यादा खिदमत करें, क्योंकि आप सरकार ने जो हमें तालीम दी है वो ये नहीं है कि आप पे जो जुल्म कर रहा है आप भी उस पर जुल्म करें, बल्कि हमें ये बताया गया है कि आप पर जो जुल्म करे आप दरगुजर से काम लें, पेशेंस से काम लें, तो फिर वो आपके अखलाक को देख के आपकी तरफ आएगा, आपकी बात मानेगा। तो यहाँ पर बीवी को भी चाहिए कि वो जो है वो अपने अच्छे अखलाक का मुजाहरा और अपना और ज़्यादा प्यार मोहब्बत खामंद के लिए पैदा करे, ताकि उसे दोनों तरफ से फ़र्क महसूस हो। तो अब मैं आपको तरीक़ेकार बताता हूँ कि आपने ये वजीफ़ा कैसे करना है। दोस्तों, एक बात बड़ी सादा सी है कि वज़ाइफ जो भी हैं मायूसी में और गुस्से की हालत में काम नहीं करते। ये दो चीज़ें आपने ज़हन में रखनी है। और अगर आप ज़िंदगी में मुराक़बे को ले आते हैं, मुराक़बा एक ऐसी आपकी रूहानी चार्जिंग है कि जिसकी मदद से आपके अंदर कशिश पैदा हो जाती है। किसी को, जितने भी लीडर गुजरे हैं, जितने भी औलिया कराम गुजरे हैं, वो दूसरों को अपना नहीं बनाते थे, बल्कि अपने आप पर वर्क करते थे। वो अपने आप को इतना रोशन करते थे कि लोग उनकी तरफ आ जाते थे। तो आप भी मुराक़बे की मदद से, रूहानी कुव्वतों की मदद से अपने आप को अपना बनाएं। जब आप खुद को अपना बनाएंगे तो आपके अंदर वो चीज़ पैदा होगी कि खामद क्या, बहुत से लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट हो जाएंगे और उससे ही होगा कि आपकी ज़िंदगी आसान होगी। तो इसके लिए हम मुराक़बे का, रूहानी मुराक़बे का 1 महीने का कोर्स करवाते हैं व्हाट्सएप पर ऑनलाइन। तो बहुत आसान कोर्स है, आप किसी भी जगह हो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं और इस बारे में अगर मज़ीद मालूमात लेनी हो तो आप रब्ता कर सकते हैं। ये जो अमल है ये 7 दिनों का अमल है, लेकिन 7 दिनों के 4 हिस्से हैं। पहले 7 दिन आपने अमल करना है, फिर दूसरे 7 दिन, फिर तीसरे 7 दिन और फिर चौथे 7 दिन।
اور اگر یہ کل عمل بن جاتا ہے 28 دنوں کا، اگر خامند آپ کے پاس ہو تو چینی یا کالی مرچ کا استعمال کر سکتے ہیں، وہ طریقہ کار میں بتاتا ہوں، اور اگر دور ہو تو پھر آپ اس کی قمیض پر یہ دم کر سکتے ہیں۔ تو دونوں طرح سے آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کو آپ نے پڑھنا کس طرح سے اور کتنی تعداد ہے۔ اس کے لیے سب سے پہلے یہ کریں گے، آپ ایک علیحدہ جگہ کا انتخاب کریں گے۔ رات کا عمل ہو جائے تو بہت بہتر ہے، اگر دن میں بھی کوئی آپ کو علیحدہ جگہ ملتی ہے کہ جہاں پر بچوں کا آنا جانا نہ ہو اور آپ سکون سے بیٹھ چلیں، تو اس جگہ کا انتخاب کریں آپ۔ اول آخر آپ نے اس میں درود پاک جو ہے وہ 1 دفعہ یا 3 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے، کوئی بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں۔ پڑھنے کے بعد اس میں آپ نے سب سے پہلے معافی مانگنی، یا اللہ میرے جتنے بھی سابقہ گناہ ہیں مجھے معاف فرما دیں۔ وہ معافی مانگنے کے بعد آپ اس عمل کو شروع کریں گے۔ جو چینی کا استعمال ہے، وہ اگر آپ چائے بناتے ہیں تو وہ چینی پھر آپ اس میں استعمال کریں گے۔ روزانہ کچھ چینی رکھ لینی ہے اور اسی چینی کو استعمال کرنا ہے، چاہے چینی کا ڈبہ بھی آپ رکھ سکتے ہیں۔ تو وہ چینی جو ہے وہ آپ دم کرتے رہیں، ساتھ کالی مرچ بھی رکھ لیں، وہ بھی دم کرتے رہیں۔ اگر خامند میٹھا پسند کرتا ہے، حلوہ ہے، چائے ہے یا کوئی بھی چیز ہے تو اس میں آپ ڈال کے دے سکتے ہیں۔ اور اگر جو ہے وہ چینی وغیرہ پسند نہیں کرتا تو کالی مرچ بھی آپ کے پاس ہوگی، آپ اس کی مدد کے ذریعے کیا کر سکتی ہیں کہ کالی مرچ جو ہے اس کو سالن وغیرہ میں یا چاول میں کسی میں ڈال کر آپ وہ دے سکتے ہیں۔ تو جتنا ہو سکتا ہے آپ ان دونوں چیزوں کا استعمال کریں گے۔ پہلے جو 7 دن ہوں گے اس میں آپ نے وقت ایک ہی رکھنا ہے اور اس میں تعداد 101 مرتبہ ہے۔ دوسرے جو 7 دن ہوں گے اس میں تعداد 202 مرتبہ ہے۔ تیسرا جو ہفتہ ہوگا اس میں تعداد جو ہے وہ 303 مرتبہ ہے۔ چوتھا جو ہفتہ ہوگا اس میں تعداد 404 مرتبہ تعداد ہے۔ دوبارہ سن لیں، پہلے درود پاک آپ نے پڑھا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے معافی مانگی ہے اپنے گناہوں کی، اور اس کے بعد آپ نے یہ عمل کیا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کچھ دیر روزانہ 5 منٹ یا 3 منٹ یا 4 منٹ آپ نے مراقبہ کرنا ہے، یعنی آنکھیں بند کر کے بیٹھنا ہے اور یہ تصور کرنا ہے کہ خامد وہ چینی سے بنی جو بھی چیز ہے وہ کھا رہا ہے اور اچھے انداز میں آپ سے بات کر رہا ہے، بس یہ تصور کرنا ہے۔ اس میں آپ کے اچھے جذبات ہونے چاہیے، اور یا اگر آپ کوئی چیز اسے کھلا رہے ہیں تو وہ اچھے موڈ میں ہونی چاہیے، اور اگر یعنی جو بھی آپ کا خامند کے ساتھ جو تعلق ہے، جس طرح کا اچھا بیہیویئر ہوتا ہے وہ آپ نے تصور کرنا ہے، اور 3 سے 5 منٹ آپ نے یہ تصور روزانہ کی بنیاد پر کرنا ہے۔ یہ اس طرح سے آپ کا عمل ختم ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے اور دعا کر لینی ہے۔ دعا کے بعد آپ نے سو جانا ہے، یا جو بھی کام ہو آپ کے وہ کر سکتے ہیں، لیکن ایک ٹائم ہی ہونا چاہیے۔ پہلے 7 ہفتے، پھر دوسرے 7 ہفتے، پھر تیسرے پہلے 7 دن، پھر دوسرے ہفتے کے 7 دن، پھر تیسرے ہفتے کے 7 دن، پھر چوتھے ہفتے کے 7 دن۔ تو اس طرح یہ آپ نے عمل کرنا ہے۔ اور اگر خاوند دور ہو تو پھر آپ نے صرف اس کی قمیض سامنے رکھ لینی ہے اور اس پر یہ پڑھ کے پھونکنا ہے۔ اس طریقے سے یہ آپ عمل کریں گے، اور پھر اس کے قمیض آپ نے ڈھانپ کے رکھ دینی کسی بھی جگہ پر، اور اس کے بعد آپ نے مراقبہ کرنا ہے۔ تو مراقبے کا وہی طریقہ کار ہے کہ تصور کرنا ہے کہ خامند کے ساتھ جو خوشگوار لمحات گزرے ہیں ان کا آپ نے تصور کرنا ہے۔ اس طریقے سے عمل کریں گے تو خامند، اور یاد رکھیں کہ اس دوران آپ نے خامند کے ساتھ اپنا جو بیہیویئر ہے وہ بھی اچھا رکھنا ہے، اس کو مکمل رسپانس دینا ہے، اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرنا ہے، اور اس میں اس کی خوشی کا خیال کرنا ہے۔ تو پھر اس کو فرق خود ہی جو ہے وہ واضح ہو جائے گا۔ اور یہ عمل کو آپ نے جاری رکھنا ہے، اور اس عمل میں اگر کوئی مشکل آئے تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں، یا اگر آپ نے کوئی ہمارے کورس کرنے ہوں، اس کے بارے میں معلومات لینی ہو، تب بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔